अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, क्या हाल चाल है आप लोगों का। माह रमज़ान कैसे गुज़र रहा है। और जी हमारे शहर में तो आज बारिश बरसी है। तो मुझे बताया है कि कौन कहाँ कहाँ से इस वीडियो को देख रहा है और उनके शहरों में बारिश बरसी है कि नहीं बरसी। ये बारिश बरसने से ये हुआ है कि जी माशाल्लाह से मौसम दोबारा से ठंडा हो गया है। और जी इसके साथ एक और बड़ा काम हो गया जी, सर्दियों के कपड़े समेट लिए गए हैं। अच्छा, गर्मियों के कपड़े रखते हो कभी फील नहीं होता कि ना आप कपड़े कोई चीज़ रख रहे हो, पर सर्दियों की चीज़ें निकालते वक्त और रखते वक्त तो स्पेशल फ़ील होता है कि आप कुछ रख रहे हो। क्योंकि सर्दियों में ना जब आप चीज़ें समेट रहे होते हो, सिर्फ कपड़े ही नहीं समेट रहे होते, बड़ा कुछ समेट रहे होते हो। कंबल समेट रहे होते हो, रज़ाइयाँ समेट रहे होते हो, जर्सियाँ, स्वेटर, जैकेट, लाला जाने पता नहीं क्या क्या कुछ। फिर जब इस सबको समेट लेते हो ना, सच्ची ऐसा लगता है कि जैसे आपने पता नहीं कितना बड़ा कारनामा कर लिया है। तो मैंने तो ये कारनामा कर लिया है, और किस किस ने कर लिया है ये भी मुझे बताइएगा। अच्छा जी, आज की वीडियो के टाइटल से आपको अंदाज़ा हो गया कि मैं कुरान पाक की एक बहुत प्यारी सूरत के बारे में बताने लगी हूँ। वो इतनी प्यारी सूरत है, इतनी प्यारी सूरत है, वो आपको वहाँ वहाँ से आपके साथ खड़ी होती है जहाँ आपको सारे छोड़ जाते हैं। ये इतनी प्यारी सूरत है, उसके पढ़ने की इतनी फजीलत है कि आपको वो कहीं भी अकेला नहीं छोड़ती, कहीं भी अकेला नहीं छोड़ती, हमेशा आपके साथ रहती है। मतलब सूरह मुल्क पढ़ने की इतनी फ़जीलत है, इतनी फ़जीलत है। इस प्यारी सूरत के बारे में कहा जाता है कि ये कब्र के अज़ाब से आपको बचाती है, कब्र के अंधेरे से बचाती है, कब्र के कीड़े मकोड़ों से बचाती है। आप देखो, आप अपनी फैमिली के कितने भी लाडले क्यों ना हो, कितने भी प्यारे क्यों ना हो, आपका इस दुनिया से जब नाता टूट जाता है ना, तो आपके घर वाले आपको कब्रिस्तान पे छोड़ आते हो। कोई भी उस रात, आप सारी रात आपकी कब्र पे कोई नहीं रहता कि जी कब्र के अंदर आपके साथ क्या हो रहा है, किसी को कुछ नहीं। इस सूरत की तिलावत की बरकत से ये सूरत आपको कब्र के अंधेरे से भी बचाती है, कब्र के अज़ाब से भी बचाती है, कब्र के कीड़े मकोड़ों से भी बचाती है। मतलब वहाँ से बचाती है जहाँ पे आपको कोई बचाने वाला नहीं होता। मतलब आपके आप ये वही ना कि आप अपने घर वालों के कितने भी लाडले क्यों ना हो, कितने भी प्यारे क्यों ना हो, लेकिन जब आपकी लाइफ का सिलसिला ख़त्म हो जाता है ना, तो आप कब्र में अकेले ही होते हो, वहाँ पे आपको कोई सपोर्ट करने वाला नहीं होता। लेकिन जब आप ये सूरत को अपनी लाइफ में, अपनी ज़िंदगी में बाकायदगी से पढ़ते हो ना, ये वहाँ पे आपके साथ खड़ी होती है, आपको कब्र के अज़ाब से बचाती, कब्र के ये कहते हैं अकेलेपन से बचाती है, कीड़े मकोड़ों से बचाती है। ये सिर्फ कब्र के अज़ाब से नहीं बचाती। इस प्यारी सूरत के बारे में ये भी कहा जाता है कि ये क़यामत वाले दिन अल्लाह ताला से आपसे झगड़ा भी करेगी, आपके गुनाह भी माफ़ करवाएगी और आपको जन्नत लेके जाएगी। यकीन माने, इस सूरत को पढ़ने में ना, जिन लोगों के कुरान पाक पढ़ने की स्पीड बहुत अच्छी होती है ना, मेरे ख्याल से उनको 2 मिनट भी नहीं लगते। और जो बहुत आराम सुकून से भी पढ़ते हैं ना, वो भी 4 मिनट के अंदर अंदर इस सूरत को पढ़ सकते हैं आराम से। ईशा की नमाज के बाद डेली बाकायदगी के साथ आप ये 4 मिनट दो, ये 4 मिनट आपको लाइफ में, मतलब आपकी ज़िंदगी के बाद आपके वहाँ पे काम आएगी जहाँ पे आपके कोई और काम नहीं आएगी। ये कब्र पे आपके साथ देगी, मतलब कब्र के अज़ाब से के दरमियान एक दीवार बन जाएगी। कब्र की तन्हाई से, कब्र के कीड़े मकोड़ों से, आपको क्या पता कि कब्र में मुर्दे के बेचारे के साथ क्या क्या होता होगा। हाँ, लेकिन ये सूरत आपको बचाती है उन चीज़ों से। ये सिर्फ कब्र के अज़ाब से ही नहीं बचाती, ये क़यामत के रोज़ आपको जन्नत भी लेके जाएगी। क़यामत के रोज़ के सबको अपनी अपनी पड़ी होती है, ठीक है, पड़ी पड़ी होगी, कोई आपके साथ नहीं खड़ा होगा, लेकिन ये सूरत आपके साथ खड़ी होगी, अल्लाह से आपके लिए झगड़ा करेगी। तो आपको और क्या चीज़ चाहिए कि आप डेली रात के 4 मिनट नहीं निकाल सकते, डेली 4 मिनट। ये 4 मिनट आपके लिए आगे कितनी आसानियाँ पैदा करने वाला है, कितनी बरकत पैदा करने वाला है, पढ़ने वाले को भी अंदाज़ा नहीं होता है। यकीन माने, मेरा मानना तो ये है कि ये सूरत जब आपको कब्र के अज़ाब से बचाती है ना, ये आपको दुनिया के मुश्किलात के भी अज़ाब से बचाती है। इसके मुसलसल पढ़ने से रिज़्क़ में बरकत भी पैदा होती है। बल्कि जो आपके प्यारे इस दुनिया में नहीं हैं, आप उनके लिए भी पढ़ें,
ان کے لیے بھی آسانیاں پیدا ہوتی ہیں. مطلب اس کی تلاوت سے، اس کے پڑھنے کی برکت فضیلت اتنی برکت ہے کہ آپ اپنے کسی پیارے کے لیے بھی پڑھتے ہو نا، جو اس دنیا میں نہیں رہا، اس کو بھی اس کا مطلب نا بینیفٹ ملتا ہے، فائدہ ملتا ہے. پڑھنے والے کو تو ملتا ہی ملتا ہے، لیکن جس کے لیے پڑھ رہے ہوتے ہو اس کو بھی ملتا ہے. تو ویسے بھی ماہ رمضان ہے، عشاء کی نماز کے بعد ڈیلی کی عادت بنائیں. مجھے یقین ہے کہ میرے بہت سے یوٹیوب فیملی والے پڑھتے ہوں گے، لازمی پڑھتے ہوں گے، اور جو نہیں پڑھتے وہ آج سے عادت بنا لیں. یقین کریں یہ صورت آپ کو وہاں سے بچائے گی جہاں آپ کے ساتھ کوئی بھی نہیں کھڑا ہوا، کوئی بھی نہیں. یہ قبر کے عذاب سے بچائے گی جہاں آپ اکیلے ہوگے، قبر کے اندھیرے سے بچائے گی. یہ قیامت والے دن آپ کو جنت لے کے جائے گی. یہ اللہ سے آپ کے لیے جھگڑا کرے گی، یہ وہاں پہ آپ کے لیے کھڑی ہوگی. تو میرے یوٹیوب فیملی اس کو پکڑ لیں، یہ صورت پکڑ، یقین مانیں آپ اس کو ڈیلی باقاعدگی سے پڑھو گے نا، پھر آپ کے لیے ہر معاملے میں آسانی پیدا ہو جائے گی. اور دیکھیں آپ کو پتہ، وہی میں آپ کو ایک بات بتا رہی ہوں نا بار بار، کہ ہم اپنے گھر والوں کے لیے کتنے عزیز ہوتے ہیں، ہر معاملے میں ہمارے ساتھ ہوتے ہیں، ہمارے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں. لیکن آپ کی جب اس زندگی سے ناطہ ختم ہو جاتا ہے نا، تو قبرستان میں آپ کو اکیلا چھوڑ کے آ جاتے ہیں. چاہے آپ اپنے فیملی کے لیے کتنے بھی لاڈلے کیوں نہ ہو، سب کو پتہ ہو کہ آپ کو اندھیرے سے کتنا ڈر لگتا ہو، لیکن قبر کے اندھیرے سے آپ کو کوئی نہیں بچا سکے گا. لیکن یہ صورت آپ کو بچائے گی. مطلب آپ کو اور کیا چاہیے؟ یہ آپ کو قبر کے عذاب سے بھی بچائے گی، قبر کے اندھیرے سے بھی بچائے گی، اور آخرت کے دن مطلب قیامت کے دن یہ آپ کو جنت بھی لے کے جائے گی. یہ وہاں بھی آپ کے لیے کھڑی ہوگی. تو آج سے پڑھنا سٹارٹ کریں آپ لوگ. بہت فضیلت والی ہے، بہت برکت والی ہے. اس کو مسلسل پڑھنے سے آپ کی اس دنیاوی زندگی میں بھی برکت پیدا ہوتی ہے، آپ کے رزق میں بھی برکت پیدا ہوتی ہے. جو دنیاوی مشکلات کا عذاب ہوتا ہے اس میں بھی آسانیاں پیدا ہوتی ہیں. تو پھر آپ اسے ڈیلی پڑھیں، اور پھر اس کی فضیلت و برکت اپنی لائف میں بھی دیکھیں اور لائف کے بعد بھی دیکھیں گے. اچھا جی، یہاں میں چنا چاٹ بنا رہی تھی. ہمارے گھر میں نا چنا چاٹ ہمیشہ میری امی بناتی ہیں. اچھا، ماؤں کے اندازے نا ہمیشہ ہی درست ہوتے ہیں مسالے وغیرہ ڈالنے میں، وہ کبھی غلط ہوتے ہی نہیں. اس دفعہ ہم ہمت کر کے میں نے بنائی، میں نے کہا چلو میں بناتی ہوں. اچھا، جب آپ روزے میں نہیں ہوتے تب تو آپ مسالے وغیرہ چیک کر کے نا ٹھیک چیز بنا لیتے. جب روزے میں ہوتے ہیں نا تب بھی سارا اندازے میں چل رہا ہوتا ہے. میں نے بڑے ڈرتے بنائی تھی، لیکن بہت مزے کی بنی تھی. میں آپ کو جلدی سے اس کی ریسپی بتا دیتی ہوں. میں نے نا آدھا کلو آلو لیے تھے، 1 پاؤ چنے لیے تھے، 2 ٹماٹر لیے تھے، 2 پیاز لیے تھے، 3 ہری مرچیں لی تھی جنہیں بریک بریک کاٹ لیا تھا، اور دہی میں نے ایک چھوٹا باؤل کا لیا تھا. املی میں نے لی تھی جسے میں نے پانی میں ڈپ کر کے رکھ دیا تھا. اب جی مسالے اس میں صرف 3 ہی ڈلنے ہیں. ایک نمک ڈلے گا جو آپ نے اپنے ٹیسٹ کے حساب سے ڈالنا ہے. میں نے تقریباً 1 کھانے کا چمچہ نا نارمل ڈالا تھا. سرخ مرچ میں نے اس میں 1.5 کھانے کے چمچے کی ڈالی تھی. اور جو گرم مسالہ نہیں، چاٹ مسالہ میں نے اس میں وہ بھی 1.5 کھانے کا چمچہ ڈالا تھا. اور یہ ساری چیزیں ڈال کے اسے اچھے سے مکس کر لیں. آپ کی چٹپٹی سی مزیدار سی چنا چاٹ ریڈی ہو جائے گی. یقین کریں یہ اتنی مزے کی بنی تھی. میں نے روزے کی حالت میں بنائی تھی، میں مسالے چیک نہیں کر سکتی تھی. مجھے یہی ڈر تھا کہ کوئی نمک مرچ تیز یا کم نہ ہو جائے. اگر تیز ہیں تب بھی نہیں کھائے جاتے، کم ہو تو پھر تو تھوڑا سا مسالے ایڈ کر کے بندہ بہتر کر ہی لیتا ہے نا. تو یہ اتنی مزے کی بنی تھی، اتنی ٹیسٹی بنی تھی کہ میرے گھر والوں نے ایک دم کہتے ہیں نا صفایا کر دیا. تو اس کے ساتھ یہی ہوا تھا کہ ایک دم اس کا صفایا ہو گیا تھا. مطلب یہ اتنی مزے کی بنی تھی. تو میری آج کی ویڈیو کو لائک کر لیجئے گا. جو نئے دیکھنے والے ہیں وہ میرے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے گا، اور سورہ ملک ڈیلی پڑھنے کی عادت بنائیں. یقین کریں یہ بہت فضیلت والی صورت ہے. اس صورت پڑھنے کی برکت آپ کو دنیا میں بھی فیل ہوگی اور دنیا کے بعد بھی فیل ہوگی، یقین مانیں. تو میری آج کی ویڈیو کو لائک کر لیجئے گا، چینل کو سبسکرائب کر لیجئے گا. جہاں جہاں ہیں خوش رہیں، آباد رہیں. اللہ تعالیٰ ہمارے روزوں کو قبول فرمائے، ہماری عبادات کو قبول فرمائے، اور ہمیں ڈیلی سورہ ملک پڑھنے کی توفیق عنایت فرمائے. آمین ثم آمین. اللہ حافظ.